तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह सदक़ वअदहु व नसर अब्दह अअज़्ज़ जुंदहु व हज़मल अहज़ाब वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह व ला रसूल बअदहु व ला मासूम बअदह। अम्मा बाद, मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जो सूरह फातिहा को सिर्फ एक बार इस तरह पढ़ ले, उसको जिंदगी में कोई और विर्द वजीफा करने की जरूरत नहीं है। सूरह फातिहा के अजीब और गरीब करिश्मात हैं। इसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अजीब कमालात रखे हैं, अजाइब और गराइब हैं सूरह फातिहा के अंदर। ये वो मुबारक सूरह है कि जो अल्लाह रब्बुल इज्जत का कलाम है और ये किताबुल्लाह की इब्तिदा है और अल्लाह का कलाम भी है, अल्लाह की किताब का हिस्सा भी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 4 आसमानी किताबें जो नाजिल फरमाई हैं, तौरात है, ज़बूर है, अंजील है और अल्लाह रब्बुल इज्जत का पाक कुरान पाक है। 4 आसमानी किताबों के मजमूए को अगर जमा कर लिया जाए सबको, तो वो सब जो है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह फातिहा के अंदर रखा है। और फिर सारी आसमानी किताबें जो हैं वो अल्लाह की किताबें हैं और अल्लाह का जो कुरान पाक है वो अल्लाह का कलाम है। कुरान अल्लाह का कलाम भी है, अल्लाह की किताब भी है। कुरान पाक अल्लाह का ऐसा कलाम है जो अल्लाह की ज़ात से निकला है, अल्लाह की ज़ात का हिस्सा है, जिसको फना नहीं है, जिसको बका ही बका है। और कुरान अल्लाह का वो कलाम है कि जो अल्लाह की मखलूक नहीं है। अल्लाह खालिक है और खालिक की सिफ्त है। जिस तरह खालिक जो है उसको फना नहीं, बका ही बका है, इसी तरह अल्लाह के कलाम को भी फना नहीं है, बका ही बका है। ये क़यामत और क़यामत के बाद भी ये कायम और दायम रहेगा और लोहे महफूज पर अज़ल से अबद तक रहेगा। ये अल्लाह का वो पाक कलाम है जिसका हिस्सा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह फातिहा को बनाया और सूरह फातिहा से कलामुल्लाह की इब्तिदा की और सूरह फातिहा से किताबुल्लाह की इब्तिदा की। कुरान अल्लाह की किताब भी है, अल्लाह का कलाम भी है, किताबुल्लाह भी है, कलामुल्लाह भी है। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह फातिहा को जब नाजिल फरमाया, सबअ मिनल मसानी वल कुरान अज़ीम, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम को उसमें शामिल करके ये 8 आयात अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नाजिल फरमाई और सूरह फातिहा के अंदर सब वो बहरो बर को जमा कर दिया। 4 आसमानी किताबों का खुलासा इसको बना दिया और जितने अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 200 से ज्यादा मुख्तलिफ अंबिया अलैहिस्सलाम के ऊपर सहीफे नाजिल फरमाए, उस सब की तालीमात को अल्लाह ने सूरह फातिहा के अंदर जमा फरमा दिया। सूरह फातिहा अल्लाह रब्बुल इज्जत के पाक कुरान के अंदर ऐसी मुबारक सूरह है जिसको सूरतुल शिफा भी कहते हैं, सूरतुल काफिया भी कहते हैं। जो सूरह फातिहा को पढ़ता है ये उसकी किफायत करती है, ये उसके लिए काफी हो जाती है। जो सूरह फातिहा को बीमारी में पढ़ता है अल्लाह उसको शिफा अता फरमाता है। जो भूख के अंदर पढ़ता है अल्लाह उसको सैर करता है। जो तंगदस्ती के अंदर पढ़ता है अल्लाह ताला उसको खुशहाली अता फरमाता है। जो सूरह फातिहा को किसी मुहिम के वक़्त पढ़ता है अल्लाह उसके लिए काफी हो जाता है। ये सूरत अपने पढ़ने वाले की शफात करेगी, ये सूरत अपने पढ़ने वाले की हिफाजत करती है, ये सूरत अपने पढ़ने वाले को हदायत के रास्ते पे चलाती है, ये सूरत अपने पढ़ने वाले की बख्शिश करवाती है, ये सूरत अपने पढ़ने वाले को दुनिया में सबसे बेनियाज कर देती है, ये सूरत अपने पढ़ने वाले की हर तरह से हिफाजत करती है, कफायत करती है, शफात करती है और उसके लिए काफी हो जाती है। ये वो मुबारक सूरह है कि जिसकी जो 7 आयात हैं और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को इसमें शामिल करें तो 8 आयात बनती हैं। जब बंदा इसको इस्तेहजार के साथ पढ़े, सबसे पहले हम ये देखें कि सूरह फातिहा जो है इसको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किताबुल्लाह की इब्तिदा में क्यों लिखवाया। इससे किताब की अपने कुरान की इब्तिदा की। ये वो इब्तिदा है कि जब तक हम सूरह फातिहा को नमाज के अंदर नहीं पढ़ते हमारी नमाज कबूल नहीं है, हमारी नमाज मुकम्मल नहीं है। सूरह फातिहा जब तक हम नहीं पढ़ते अल्लाह की रहमत मुतवज्जह नहीं होती, नमाज कबूल नहीं होती, नमाज मुकम्मल नहीं होती। ये वो मुबारक सूरह है, ऐसे इसके कमालात हैं, ऐसे इसके फ़ज़ाइल और मनाकिब हैं कि सूरह फातिहा पढ़ने वाले की अल्लाह रब्बुल इज्जत हर शर से हिफाजत करते हैं, हर फितने से हिफाजत करते हैं। सूरह फातिहा पढ़ने वाले को कभी किसी किस्म का मूजी मर्ज लाहक नहीं होता। सूरह फातिहा पढ़ने वाले को शैतान उसके ऊपर अपना तसल्लुत और गलबा नहीं जमा सकता। सूरह फातिहा पढ़ने वाले को अल्लाह ताला कभी फक्र फाका के अंदर नहीं रखता। सूरह फातिहा पढ़ने वाले को अल्लाह ताला कभी जलील और रुसवा नहीं होने देता।
سورہ فاتحہ پڑھنے والے کو اللہ تعالیٰ کبھی روحانی جسمانی بیماریوں کے اندر عاجز نہیں کرتا کہ اتنا انسان عاجز ہو جائے کہ اس کی بیماریاں لا علاج ہو گئی ہیں، بیماریوں کا علاج نہیں ہوتا۔ سورہ فاتحہ پڑھنے والے کی اولاد کبھی نافرمان نہیں ہوتی۔ سورہ فاتحہ پڑھنے والے کی اللہ تعالیٰ بخشش بھی فرماتے ہیں، دنیا اور آخرت کے اندر بھی نوازتے ہیں، اور اس کا خاتمہ ایمان پہ ہوتا ہے۔ سورہ فاتحہ کو استحضار کے ساتھ پڑھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین۔ تمام تعریفیں، جتنی بھی کائنات کے اندر تعریفیں ہیں، جتنی بھی کسی کی کوئی تعریف و توصیف کی جاتی ہے، کسی کی حمد و ثنا کی جاتی ہے، ان تمام کا جو لائق ہے، ان تمام کا جو حقدار ہے، وہ اللہ رب العالمین ہے۔ اور ہم اس کی تعریف کرتے ہیں جو تمام عالمین کا رب ہے، ایک عالم کا نہیں، دنیا کا نہیں، آخرت کا نہیں، جنت کا نہیں، دوزخ کا نہیں، تمام عالمین کا رب ہے۔ اس میں عالمین کی جمع ہے، وہ کائناتیں، وہ ستارے، وہ سیارے، وہ کہکشائیں، وہ کرسٹل، وہ گلیکسیاں، جس کو آج تک سائنسدان بھی نہیں پہچان سکے، نہ اس تک پہنچ سکے، نہ اس کو دیکھ سکے، ان تمام عالمین کا جو رب ہے، ہم اس کی حمد و ثنا کرتے ہیں۔ اس یقین کے ساتھ، اس توجہ اور دھیان اور استحضار کے ساتھ آپ سورہ فاتحہ کو پڑھیں۔ وہ اللہ رب العالمین کون ہے؟ الرحمن الرحیم، وہ رحمان بھی ہے، وہ رحیم بھی ہے۔ اس میں اللہ کی دو صفات کا ذکر ہوا۔ رحمان اللہ رب العزت کی وہ صفت ہے کہ جس کی برکت سے اللہ دہریے کو بھی دیتا ہے، ہندو کو بھی دیتا ہے، بت پرست کو بھی دیتا ہے، کافر کو بھی دیتا ہے، مشرک کو بھی دیتا ہے، منافق کو بھی دیتا ہے، فاسق اور فاجر کو بھی دیتا ہے، نافرمان کو بھی دیتا ہے، فرما بردار کو بھی دیتا ہے، اپنے کو بھی دیتا ہے، پرائے کو بھی دیتا ہے۔ جو اللہ کی ذات کا منکر ہے اسے بھی دیتا ہے۔ کیوں؟ وہ رحمان ہے، اس کی رحمت سب کے اوپر غالب ہے، اس کی رحمت جو ہے وہ عام ہے، کافر کے لیے، مشرک کے لیے، تمام انسانوں کے لیے، تمام مخلوقات کے لیے، حتیٰ کہ جو نجس اور ناپاک چیزیں ہیں جیسے خنزیر ہے یا اور جتنے بھی کتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی رزق دیتا ہے، ان کو بھی ان کی ضرورتیں پوری کرتا ہے، ان کو زندگی دیتا ہے، ان کو پھر چلاتا ہے، ان کو کھانے کو دیتا ہے، ان کو پینے کو دیتا ہے۔ یہ اللہ کی صفت رحمان ہے، اس کا ظہور ہے دنیا کے اندر کہ وہ کافر کو بھی دے رہا ہے، مشرک کو بھی دے رہا ہے، منافق کو بھی دے رہا ہے، بلا ضرورت دے رہا ہے، بلا وجہ دے رہا ہے، بغیر کسی استحقاق کے دے رہا ہے۔ وہ حقدار ہے پھر بھی دے رہا ہے، نہیں حقدار پھر بھی دے رہا ہے۔ یہ اللہ رب العزت کی صفت رحمان ہے، جس کا غلبہ ہے پوری دنیا کے اوپر، پوری انسانیت کے اوپر، تمام مخلوقات کے اوپر، تمام شجر و حجر کے اوپر، اور تمام کائناتوں کے اندر، تمام عالمین کے اندر جو اللہ رب العزت کی صفت رحمان کا ظہور ہے وہ دنیا کے اندر ہے۔ اور الرحیم اللہ کی وہ صفت ہے کہ جس کا ظہور صرف قیامت کے دن ہوگا۔ اللہ رب العزت الرحیم صفت کی برکت سے جو اللہ کی رحمت خاصہ ہوگی وہ اللہ والوں کے لیے ہوگی، مومنین کے لیے ہوگی، مسلمین کے لیے ہوگی، اللہ کے نیک بندوں کے لیے ہوگی، انبیاء کے لیے ہوگی، صلحاء کے لیے ہوگی، اتقیاء کے لیے ہوگی، اصفیاء کے لیے ہوگی، اللہ کے نیک بندوں کے لیے ہوگی، اولیاء کے لیے ہوگی، مشائخ کے لیے ہوگی، علماء کے لیے ہوگی، حفاظ کے لیے ہوگی، قراء کے لیے ہوگی۔ وہ اللہ رب العزت کی صفت رحیم کا ظہور ہوگا قیامت کے دن کہ اللہ کے نافرمانوں اور دشمنوں کو عذاب ملے گا، ان کو سزا ملے گی، اور اللہ کے جو دوست ہوں گے، اللہ کو ماننے والے ہوں گے، اللہ کی رحمت خاصہ ان کے اوپر ہوگی، وہ اللہ کی رحمت سے جنت میں داخل ہوں گے۔ اللہ کی صفت رحیم کا جو ظہور ہے وہ قیامت کے دن ہوگا کہ خاص و عام کو الگ کر دیا جائے گا، خاص الگ ہوں گے، عام الگ ہوں گے، فرما بردار الگ ہوں گے، نافرمان الگ ہوں گے۔ ان کو الگ الگ کر کے، ان کے حساب کتاب کر کے، اللہ اپنی رحمت صفت رحیم کی برکت سے، اپنی رحمت سے سب کو جنت میں داخل کرے گا، اور صفت رحیم ہی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اپنے دشمنوں کو ان کی جزا، ان کی سزا، ان کا عذاب دے کے ان کو جس کے وہ حقدار ہوں گے جہنم میں داخل کرے گا۔ یہ اللہ ہے کہ ہم کس کی عبادت کرتے ہیں، کس کی حمد و ثنا کرتے ہیں، جو الرحمن بھی ہے، رحیم بھی ہے۔ اور وہ کون ہے؟ مالک یوم الدین، جو قیامت کے دن کا، جزا اور سزا کے دن کا، انصاف کے دن کا، حشر کے دن کا، حساب کے دن کا، کتاب کے دن کا، محشر کے دن کا جو مالک ہے۔ مالک یوم الدین، وہ دن ہے کہ جس دن سب بادشاہ کانپ رہے ہوں گے، انبیاء علیہ السلام بھی نفسی نفسی کر رہے ہوں گے۔ صرف میرے آقا علیہ السلام کی ایک ایسی ذات ہے جو اس وقت بھی یا ربی امتی، یا ربی امتی کی صدا لگا رہی ہوگی۔ اس جزا کے دن، اس سزا کے دن، اس حساب کے دن، اس کتاب کے دن، اس قیامت کے دن کہ جس دن ہر انسان اپنے پسینے کے اندر غرق ہوگا، سورج سوا نیزے پہ ہوگا، زمین تانبے کی ہوگی، سب تھر تھر کانپ رہے ہوں گے، ہر چیز کو اللہ فنا کر دے گا، صرف اللہ کی ذات باقی ہوگی، تمام مخلوقات کو ختم کر کے وہ پوچھے گا
लिमनिल मुल्कुल यौम, आज के दिन कौन बादशाह है, आज के दिन कौन बादशाह है, कौन हाकिम है, वो मालिक यौमिद्दीन, वो यौम जज़ा का, यौम हशर का, यौम क़यामत का जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है वो मालिक है। ये है अल्लाह के जो हर चीज पे कादिर भी है, हर चीज का मालिक भी है, सबका खालिक भी है और सबका राज़िक भी है। वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की हम तारीफ कर रहे हैं कि जो रहमान भी है, रहीम भी है और यौम जज़ा का मालिक भी है, मालिक यौमिद्दीन। फिर आगे हम अपने लिए दुआ कर रहे हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आगे हम ये इल्तिजा भी कर रहे हैं कि या अल्लाह, जो हम तेरी तारीफ कर रहे हैं कि तू तमाम आलमीन का रब है, तू रहमान है, तू रहीम है, तू हशर के दिन का मालिक है, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। तेरी ही भी नहीं कि तेरी भी करते हैं उसकी भी करते हैं, ऐसा नहीं, तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। ये हम अपनी न्याजमंदी का, अपनी इबादत का, अपनी अब्दियत का, अपनी गुलामी का इजहार कर रहे हैं अल्लाह के सामने कि या अल्लाह, हम तेरी ही इबादत करते हैं, तुझे ही हम इबादत के लायक, परस्तिश के लायक, तुझे ही मुश्किल कुशा, तुझे ही हाजत रवा, तुझे ही बिगड़ी बनाने वाला, तुझे ही शिफा देने वाला, तुझे ही रिज़्क़ देने वाला, तुझे ही जिंदगी देने वाला, तुझे ही मौत देने वाला, तुझे ही निजात देने वाला हम समझते हैं, तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। तेरे अलावा किसी की कोई मदद नहीं हमें चाहिए, कोई दुनिया और आखिरत के अंदर हमारा कोई मददगार नहीं अगर तू हमारी मदद ना करे, और अगर तू हमारी मदद करे तो हमें किसी की मदद की जरूरत नहीं है। ये हम अपनी न्याजमंदी का, आजजी का, अब्दियत का जो इजहार करते हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। फिर आगे हम अपने लिए एक दुआ करते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ऐ हमारे रब, हमें तू सीधे रास्ते पर चला, सच्चे रास्ते पर चला, ऐसे रास्ते पर चला कि हम दुनिया के अंदर भी कामयाब हों और आखिरत के अंदर भी कामयाब हों, और ऐसे सीधे सच्चे साफ रास्ते पर चला कि जो रास्ता हमें मंजिल मकसूद तक पहुंचा दे। हमारी मंजिल मकसूद क्या है? जन्नत है, जहां से हमें निकाला गया। हम दुनिया के अंदर आए, आजमाइश में हमें डाला गया, यहाँ से हमने आजमाइश की घड़ी को गुजार के हमने सीधे रास्ते पे चलेंगे तो वापस अपनी मंजिल पे पहुंचेंगे। अगर खुदा न खास्ता रास्ते से भटक गए तो हमारी मंजिल फिर जन्नत नहीं, खुदा न खास्ता जहन्नम होगी। तो या अल्लाह, हमें उस सीधे रास्ते पर चला, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, कि हमें वो मुस्तकीम, सीधे, सच्चे, साफ और मुअत्तर और बिल्कुल वाज़िह रास्ते पर चला कि हम सीधे रास्ते पर चलते हुए अपनी मंजिल जन्नत तक पहुंच जाएं और तेरी रजा तक पहुंच जाएं। और किन लोगों के रास्ते पर चला? सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, ऐसे लोगों के रास्ते पर चला जिनके ऊपर तेरा इनाम हुआ। अब अल्लाह के इनाम याफ्ता लोग कौन से हैं? अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाई वस्सालिहीन, 4 किस्म के लोग हैं जिन पे अल्लाह का इनाम हुआ। ये कुरान में दूसरी जगह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, नबी हैं जो अल्लाह के खास हैं, उन पे अल्लाह का इनाम है। सिद्दीक हैं जो सच्चे हैं, जिस तरह सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं या उनके पैरोकार हैं। इसी तरह शहीद हैं और जो अल्लाह के रास्ते में अपनी जान माल कुर्बान करते हैं, शुहदा हैं, वो अल्लाह के इनाम याफ्ता हैं। और आगे नेक लोग हैं जो उनकी इत्तबा करते हैं, नबियों की बात मानते हैं, सिद्दीकीन की बात मानते हैं, शुहदा के नक्शे कदम पे चलते हैं, उलमा की बात मानते हैं, दीन के रास्ते पे चलते हैं, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते को जो अख्तियार करते हैं, वो अल्लाह के इनाम याफ्ता लोग हैं। या अल्लाह, हमें उस रास्ते पे चला जिन लोगों के ऊपर तेरा इनाम हुआ, वो जिस रास्ते पे चले, गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन। या अल्लाह, हमें उन लोगों के रास्ते पर न चला जिनके ऊपर तेरा गजब हुआ, जो गुमराह हुए, जो ज़ाल और मुज़िल हैं, जो गुमराह हैं और गुमराह करने वाले हैं। या अल्लाह, हमें ऐसे लोगों के रास्ते से बचा कि जिनके ऊपर तेरा गजब हुआ, जिनके ऊपर तू नाराज हुआ, जिन्होंने तेरी नाफरमानी की। वो कौन है? यहूदी हैं, नसारा हैं, ईसाई हैं, बुत परस्त हैं, मुशरिक हैं, मुनाफिक हैं, काफिर हैं, फाजिर हैं। या अल्लाह, हमें ऐसे तमाम लोगों के रास्ते से बचा। और फिर आखिर में हम कहते हैं आमीन। या अल्लाह, हमने जो तेरी जात और सिफात का इकरार किया, तेरी हमदो सना की, तेरी ताकत का हमने जो उसको तस्लीम किया, तेरी कुदरत को तस्लीम किया, अपनी अब्दियत का इजहार किया, अपने लिए जो दुआ की, या अल्लाह, तू हमारी इन तमाम दुआओं को शर्फ कबूलियत अता फरमा। आखिर में हम आमीन कहते हैं। इस यकीन के साथ, इस इस्तेहज़ार के साथ, आप किसी भी वक्त, अगर फजर के वक्त आपके पास टाइम हो तो 41 बार सूरह फातिहा जिंदगी के अंदर आप रोजाना पढ़ने का मामूल बना लीजिए।
پہلے دن آپ جب اس یقین کے ساتھ، تصور کے ساتھ، دھیان کے ساتھ آپ سورہ فاتحہ پڑھ کے اٹھیں گے تو آپ کی جو روحانی کیفیت ہے وہ کچھ عجیب ہوگی. آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوں گے، آپ کا بدن جو ہے وہ اللہ کی ربوبیت کے سامنے، اللہ کی قدرت کے سامنے، اللہ کے سامنے اظہار ندامت کے سامنے، آپ کے جو اللہ کے سامنے ایسے ندامت کے ساتھ آپ ہوں گے کہ آپ کی ایمانی کیفیت بلند ترین سطح پر ہوگی. اس حال میں جو اللہ کے سامنے آپ ہاتھ اٹھائیں گے، جو آپ مانگیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا کے اندر بھی عطا فرمائے گا اور آخرت کے اندر بھی عطا فرمائے گا. جو آپ کا مسئلہ ہے، دنیا کا ہے، آخرت کا ہے، زندگی کا ہے، بیماری کا ہے، شفا کا ہے، رزق کا ہے، ہر مسئلہ آپ اس کے بعد آپ دعا کریں 41 بار پڑھ کے اور بالآخر 3 بار درود ابراہیمی پڑھیں. ہمارے تمام اعمال کی سب مسلمانوں کو عام اجازت ہے. یہ مسنون عمل ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا بتایا ہوا مبارک عمل ہے. 41 بار سورہ فاتحہ پڑھنے کا معمول بنا لے. آج کل کے فتنوں کے اندر اللہ تعالیٰ آپ کی، آپ کے اہل و عیال کی، آپ کے گھر بار کی، آپ کی نسلوں کی، آپ کی جان مال کی عزت آبرو کی حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.